अस्सलाम वालेकुम। ये कहानी है पंजाब के इलाके कबीरवाला की। कबीरवाला में एक शख्स मजहर साइंसदान के नाम से मशहूर था। मजहर वैसे तो चौथी जमात फेल था, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको खुदादाद सलाहियतों से मालामाल किया था। वो इतना बासलाहियत था, कभी वो अपने खेतों में साइकिल की मदद से ट्यूबवेल चलाकर पानी मुहैया करता था, और कभी पानी से बिजली बनाता था, और कभी पेट्रोल से गैस बनाकर घर का चूल्हा जला लेता था। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे काम थे जिसकी बुनियाद पर पूरे गांव में वो मजहर साइंसदान के नाम से मशहूर था। इन सलाहियतों के साथ साथ अल्लाह ताला ने उसे एक और सलाहियत से माला माल किया था, और वो सलाहियत थी कुव्वत गवाही। कुव्वत गवाही से मुराद वो इस तरह बोला करता था जैसे टीवी में मैच पर कमेंट्री होती है। इसके गांव में हर साल सालाना एक मेला हुआ करता था, जहां एक सर्कस भी हुआ करती थी। उसी सर्कस में मजहर एज ए कमेंटेटर के तौर पर काम किया करता था। उस सर्कस के अंदर हाथी, घोड़े और शेर के अलावा जोकर और बोने भी हुआ करते थे, और यही बोने इस कहानी का सबब हैं। एक रात मजहर अपने काम से यानी सर्कस को खत्म करने के बाद रात को अपनी साइकिल पर अपने घर वापस आ रहा था। अभी चंद किलोमीटर ही चला था, पीछे से किसी गाड़ी ने उसकी साइकिल को टक्कर मार दी, और वो दूर जा गिरा और उसकी साइकिल भी कुछ दूर जा गिरी। मजहर को ज्यादा चोटें तो नहीं आई, लेकिन उसे खराशें जरूर लगी थी। लेकिन इसके बावजूद गाड़ी से कुछ लोग उतरे और उन्होंने उसको गाड़ी में डाल लिया, बिल्कुल ऐसे ही जैसे रोड एक्सीडेंट होने के बाद लोग गाड़ी से उतरकर मरीज को गाड़ी में डालते हैं और अस्पताल पहुंचा देते हैं। मजहर भी इस बात पर दिल ही दिल में खुश था कि ये भले लोग अब इसको अस्पताल ले जाएंगे और इसको मरहम पट्टी के कुछ पैसे देंगे, क्योंकि वो गरीब था और सोच भी गरीबों वाली ही आ रही थी। लेकिन मजहर थोड़ी देर के बाद बेहोश हो चुका था, और होश आने के बाद उसने अपने आप को एक कमरे में पाया। थोड़ी देर के बाद उसके कमरे का दरवाजा खुला और एक बोना शख्स उसके लिए खाना लेकर आया था। उसने कहा, ये खा लो। मजहर इस बात पर परेशान था कि वो अस्पताल की बजाय किसी और जगह पर क्यों है, और ये बोना शख्स इसको खाना देने क्यों आया है। इसी सोच में उसने उस बोने शख्स से पूछा कि मैं कहाँ हूँ और तुम कौन हो। उस बोने शख्स ने कहा कि चुपचाप खाना खा लो, तुम्हें सब कुछ बॉस ही बताएंगे। मजहर के लिए ये बात परेशान कुन थी कि ये बॉस कौन है और ये बोना शख्स कौन है। बोने ने बताया, तुम खाना खा लो, इसके बाद तुम्हारे लिए एक एंटरटेनमेंट है जो तुम्हें हर रोज सुबह और शाम मिलेगी। मजहर दिल ही दिल में खुश हुआ कि शायद अब कोई नई फिल्म या गाना उसके लिए चलाया जाएगा, क्योंकि ये लोग उसे मरीज समझ रहे हैं। लेकिन जैसे ही खाना खत्म हुआ, वो बोना शख्स उसको अपने साथ कहीं और ले गया। वो जगह किसी जेल नुमा पिंजरे की जैसी थी। मजहर को उन लोगों ने पिंजरे में बंद किया, और फिर थोड़ी देर के बाद 5 से 7 बोने उस जेल नुमा कमरे में मजहर के पास आ गए। उन तमाम बोनों ने कमरे में दाखिल होते ही मजहर को मारना पीटना शुरू कर दिया। वो मारपीट इतनी ज्यादा थी कि मजहर बेहोश हो गया, और ये सिलसिला 3 से 4 दिन तक चलता रहा कि मजहर को सुबह और रात बेतहाशा मारा पीटा जाता था। मजहर उनसे हर रोज ये बात पूछता था कि ऐसी क्या वजह है, ऐसा क्या गुनाह है जो तुम मुझे हर रोज बेदर्दी से मारा करते हो। आखिर चौथे दिन एक बोने ने उसे बताया, आज तुम्हारे तमाम सवालों का जवाब बॉस खुद आकर देंगे। उसी शाम मजहर को नहला धुलाकर उसके कमरे में वापस पहुंचाया गया। कमरे में पहुंचते ही बोने ने बताया कि अगले 5 मिनट के अंदर बॉस तुमसे मिलेंगे, तुम मेरे साथ चलोगे। और 5 मिनट बाद वो बोना उसे लेकर एक महल नुमा कमरे में चला गया। वो महल नुमा कमरा बिल्कुल ऐसा था जैसे पुराने वक्तों में बादशाहों का कमरा या हॉल दिखाया जाता है फिल्मों में, यानी कि लाइन से सीटें लगी हुई थी दोनों अतराफ में, और दरमियान में एक बोना शख्स बहुत बड़ी सीट पर बैठा हुआ था। वो शख्स उस सीट पर किसी बच्चे के जैसे लग रहा था, लेकिन उसकी आवाज में इतना रोब और दबदबा था कि तमाम बोने चुप करके उसकी बातों पर तवज्जो दे रहे थे।
جب مظہر کو اس بونے کے سامنے پیش کیا گیا تو بونے نے اس سے پہلا سوال کیا کہ کیا تمہیں یہاں تکلیف تو نہیں؟ جیسے ہی اس نے یہ سوال پوچھا تو مظہر رونے لگا اور ہاتھ جوڑ کر اس سے پوچھا کہ میرا قصور کیا ہے اور تم مجھے ایسے روز کیوں مارتے ہو؟ بونے نے مظہر کو بتایا کہ تمہارا قصور تو اتنا بڑا نہیں ہے، لیکن مجھے دنیا پر ظلم کر کر مزہ آتا ہے۔ میں نے ساری زندگی لوگوں کا مذاق سہا ہے، لوگوں کے تانے سنے ہیں، مجھے اپنے آپ پر شرمندہ ہونا پڑا ہے لوگوں کی یہ باتیں سن کر کہ میں چھوٹا ہوں، ناٹا ہوں یا میں بونا ہوں، اور اسی بنا پر میں دنیا سے اب بدلہ لینے چلا ہوں، اور میرے ساتھ ساتھ اگر کسی اور بونے کو بھی کچھ کہا جائے گا تو میں اس دنیا کو آگ لگا دوں گا، اور اس دنیا کے اندر تم بھی شامل ہو۔ تم نے بھی سرکس کے دوران کمنٹری کرتے ہوئے میرے بونے بھائیوں کا مذاق اڑایا تھا، اور ایک دفعہ نہیں کئی بار تم نے ان کی تذلیل کی، ان کی بےزتی کی اور ان کا مذاق اڑایا۔ اسی بنا پر آج تم ادھر ہو، اور آج کے بعد تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گے، اور تمہارا حشر روز ایسے ہی ہوگا جیسا کہ پہلے ہوتا آیا ہے۔ تمہیں صبح اور شام چھتر مارے جائیں گے تاکہ تم اور تمہارے جیسے لوگوں کو عقل آ سکے۔ اس کی یہ بات سن کر مظہر اور رونے لگا، اور اس نے کہا کہ میں تم سب کے پاؤں پکڑ کر معافی مانگتا ہوں، اور آج کے بعد میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کروں گا، کسی کا مذاق نہیں اڑاؤں گا۔ یہ بات سننے کے بعد بونا ہنسا اور اس نے کہا کہ تمہارا رونا دیکھ کر میرا دل پگھل گیا ہے، جاؤ میں تمہیں آزاد کرتا ہوں۔ اس کی بات سن کر مظہر پہلے تو حیران ہوا، اور پھر اس نے سوچا کہ ابھی تو یہ کہہ رہا تھا کہ اس نے ساری عمر اس کو یہاں قید رکھنا ہے، لیکن اب یہ اس کو آزاد کر رہا ہے۔ مظہر کو دال میں کچھ کالا لگا اور اس نے بونے کو کہا کہ نہیں، میں اب آپ کے ساتھ یہیں رہوں گا جب تک آپ مجھے رکھنا چاہیں گے۔ مظہر نے یہ بات ایک پلاننگ کے تحت کی تھی، کیونکہ اس کو لگ رہا تھا کہ یہ بونا اس کے ساتھ کوئی نیا ظلم کرنا چاہتا ہے تاکہ یہ بھاگے اور یہ پیچھے سے اس کے اوپر گولیاں چلا دے۔ اسی بنیاد پر مظہر نے یہ پلان سوچا کہ ان کے ساتھ رہوں گا اور ایک دن موقع دیکھ کر خود ہی فرار ہو جاؤں گا۔ مظہر جب ان کے ساتھ رہنے لگا تو اس کے اوپر یہ بات آشکار ہوئی کہ یہ بونا صرف لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، بلکہ قتل، ڈکیتی اور مختلف وارداتوں میں یہ تمام بونے شامل تھے۔ پہلے مظہر ان کے ساتھ ہر واردات میں جاتا رہا، اور ایک دن موقع پا کر اس نے ایک بونے سے فون لیا کہ میں اپنی بیوی اور بچوں کو اپنی خیریت بتانا چاہتا ہوں، اگر تم مجھ پر مہربانی کرو تو مجھے اپنا فون تھوڑی دیر کے لیے دے دو تاکہ میں اپنی بیوی اور بچے کو اپنی خیریت پہنچا سکوں۔ بونے نے اس کے اوپر ترس کھا کر اس کو فون دے دیا۔ مظہر نے فون ملتے ہی سب سے پہلی کال اپنی بیوی کو کی، اپنے بچوں کا حال پوچھا اور اپنی خیریت کا اس کو بتایا۔ بیوی نے بات سننے کے بعد اس سے پوچھا کہ وہ کب آئے گا، لیکن مظہر نے کہا کہ اب میرا آنا مشکل ہے۔ ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تھی، اچانک مظہر نے فون کاٹا اور 15 پر فون کر دیا، اور اس نے اس طریقے سے 15 والوں کو بتایا کہ وہ ایک مشکل میں ہے اور یہاں پھنس چکا ہے، اور اس نے میسج کے ذریعے ان کو ایڈریس بھی بھیج دیا۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی، 1 گھنٹے کے بعد پولیس اس حویلی پر پہنچ گئی جہاں کا مظہر نے پولیس کو ایڈریس سینڈ کیا تھا۔ پولیس نے آتے ہی تمام بونوں کو گرفتار کر لیا جو کہ تمام کے تمام مختلف جرائم اور وارداتوں میں شامل تھے۔ مظہر نے بتایا کہ کس طرح یہ بونے اس کو پکڑ کر لائے تھے اور یہ بے قصور ہے اور ان کا ساتھی نہیں ہے، لیکن اس کہانی سے ایک سبق ضرور ملتا ہے کہ آپ لوگوں سے مذاق ضرور کریں لیکن لوگوں کا مذاق نہ اڑائیں، یہ نہ ہو کہ کل کو آپ کا حشر بھی مظہر کے جیسا ہو۔ جزاک اللہ۔